मलिकाए सहरा सीरीज सीजन 5 वादी संग किस्त नंबर 14। हम्बा दरख्त पर चढ़ा हुआ था। जिस जगह वो दोनों मिले थे वो इस दरख्त से कुछ फासले पर थी, लेकिन बाद में दोनों यहाँ आ गए और हम्बा बौखला गया था। ओ अहमक और बेवकूफ, ये क्या कर रहा है? कहीं सागी को ये ना मालूम हो जाए कि मैं दरख्त पर मौजूद हूँ। मेरा तो कुछ नहीं बिगड़ेगा, वो नाराज हो जाएगी। लेकिन अनूका वाकई अहमक था, इसने ये ना सोचा। तब वो दोनों दरख्त के नीचे आ गए और हम्बा को सांस भी रोकनी पड़ी। तब इसने सागी को देखा। फूल बदन और फूलों जैसी, यूं लगे जैसे किसी झाड़ की शाख पर खिली हो और तोड़ने की आरज़ू हो। हम्बा की आंखों में रोशनी कूदने लगी, इसके दिल की धड़कनें तेज होने लगी, दिमाग सोने लगा। इसने आरज़ू की के अरूका की जगह वो हो और सागी इसके सामने बैठी हो। आह, मैं भी नौजवान हूँ, मैं भी दिल रखता हूँ, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। मैं तो बहुत बदसूरत हूँ। कोई नौजवान मुझे अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता। लड़कियां तो खूबसूरत फूल होती हैं, वो बदनुमा कांटों में कैसे उलझ सकती हैं? हाँ, ये तो सच है, मेरी बदनुमा इस काबिल कहाँ। सागी जैसी लड़की मुझे कहाँ कबूल कर सकती है? इसने ठंडी सांस ली और इन दोनों से निगाहें हटा ली। अपना ज़हन बटाने के लिए वो इधर उधर देखने लगा। तभी से कुछ फासले पर देखा। दो फूलों का एक झाड़ था और इस झाड़ के अकब में कोई था। क्या वो कोई वहशी जानवर है, कोई चीता जो छुपकर शिकार पर घात लगाता है? लेकिन यह नामुमकिन था। खूनी दरिंदे आज तक कभी बस्तियों के आसपास नहीं आए थे। ये भी एक कदीम रवायत थी। एडलिमैन ह्यूबर्ट सादेव वेगा मुकद्दस पुजारी था और टारी वेगा का बाशिंदा न होने के बावजूद इसने टारी वेगा में दाखिल होकर यहाँ के अलूम सीखे थे। फिर इन गैर मुहज़्ज़ब आबादी को इसने इस कदर मुहज़्ज़ब बना दिया कि यहाँ जिंदगी की कीमत समझे जाने लगी। नंग धड़ंग और वहशत ज़्यादा रहने वाले लोग जो आदमखोरी करते थे मुहज़्ज़ब बन गए। मुकद्दस पुजारी ने यहाँ बेजा इस्लाहात की और आबादी इसके कदम चूमने लगी, मगर उमर ने वफा न की और बिलाखिर वो मौत की वादियों में चला गया। मगर जो कुछ वो इनके लिए छोड़ गया था वो बहुत था, और अब ये एक निमुअज़्ज़म आबादी थी जो नीलकंठ की गुलाम नहीं थी, वरना सदियों से साई थूल इस आबादी की तकदीर के मालिक बने हुए थे। इसी इल्म वाले ने यहाँ दरिंदों की आमद का सिलसिले का मसला हल किया था और इसके बाद दरिंदे आबादियों में नहीं आए थे। मगर फिर ये कौन? हम्बा ने बीनाई की तमाम क़ुव्वत से देखा और ये अंदाज़ा लगा लिया कि वो कोई दरिंदा नहीं, इंसान है। तब इससे फिक्र हुई कि वो कौन है और इस तरह क्यों पोशीदा है। जिस जगह वो छुपा हुआ था वहां से जगह साफ देखी जा सकती थी, जहां अरूका और सागी बैठे बातें कर रहे थे। क्या वो इन्हें देख रहा है? आह, ये तो अच्छा नहीं हुआ। इन दोनों की मोहब्बत की दास्तान बहुत जल्द आम हो जाएगी। लेकिन मैं क्या करूं? अगर दरख्त से नीचे आता हूं तो सागी को मेरी यहाँ मौजूदगी का पता चल जाएगा। वो सब जी जानते हैं कि मैं अरूका का दोस्त हूँ। सागी बुरा मान जाएगी। वो दोनों दुनिया माफिया से बेखबर अपने रंग में डूबे हुए थे। तब हम्बा ने इस चोर को हाथ पैरों के बल चलकर आगे जाते हुए देखा और फिर नजरों से ओझल हो गया। हम्बा का दिल खून हो गया। इसे बस अफसोस था कि वो इसकी शक्ल नहीं देख सका, वरना सब ठीक हो जाता। कुछ देर के बाद सागी उठ गई। हम्बा ने अरूका को कहते सुना, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। बुद्धू, क्यों? क्या बस्ती के लोग हमें ना देखेंगे? छुप कर चलेंगे? नहीं अरूका, मैं चलती हूँ। जब मैं तुम्हारी नजरों से ओझल हो जाऊं तब तुम यहाँ से कदम आगे बढ़ाना। ऐसा ना कहो सागी, अरूका तड़प कर बोला। क्या मतलब? अब तुम कभी मेरी नजरों से ओझल ना होना। तो मैं मैं इस वक्त की बात कर रही हूँ। कल आओगी? हाँ। वादा करती हो? हाँ, मैं इंतजार करूंगा। ठीक है, सागी ने कहा। वो आगे बढ़ी, लेकिन अरूका कई कदम इसके पीछे गया। बस अरूका, रुक जाओ, मुझे दूर निकल जाने दो। अरूका रुक गया। वो दूर तक मुड़ मुड़कर इसे देखती रही और दरख्त से हम्बाई से ये सब कुछ इसके लिए कभी नहीं हो सकता था। फिर वो दरख्त से नीचे कूद गया और इसके कूदने की आवाज़ सुनकर अरूका चौंक पड़ा। इसने खोई खोई नजरों से हम्बा को देखा और हम्बा मुस्कुरा दिया। मुझे भूल गए थे, इसने कहा। हाँ हम्बा, झूठ ना बोलूंगा, तुम मेरे ज़हन से निकल गए थे। इससे हमें एक अंदाज़ा हो गया है। क्या? हर औरत एक साहिरा होती है, जादूगरनी। सारी जिंदगी जादू सीखते हैं और फिर जाकर जादूगर बनते हैं, लेकिन औरत जादूगर पैदा होती है। हसीन जादूगर, अरूका ने कहा। इसका हुस्न तो जादू है, इसमें कोई शक नहीं है। अब क्या करोगे? हम्बा ने पूछा। सच कहूँ, दिल चाहता है यहीं सो जाऊं और यहाँ से कहीं और न जाऊं। क्यों? क्योंकि कल वो फिर आएगी, इसी जगह आएगी। उरुका ने हंसत भरे लहजे में कहा। और मैं क्या करूं? हम्बा हंसकर बोला।
تو بھی میرے پاس رہ ہمبا، میری دلجوئی کر، کھائیں گے پیئیں گے کیا؟ بھوک کس بدبخت کو لگے گی؟ عشق کی دیوانگی کے بارے میں پہلے صرف سنا تھا، اب دیکھ لیا۔ چلو سیدھے گھر چلو، دل نہیں چاہتا ہمبا، دادا سیدھے در آئے گا اور پھر تمہارا دل بہت سی باتیں چاہنے لگے گا۔ دادا بے درد ہے، تم ٹھیک کہتے ہو، چلو۔ لیکن ہمبا، یہ سب کیا ہوا؟ دونوں نے قدم آگے بڑھا دیے۔ اروکا کے چہرے پر حزن و ملال کا آثار صاف نظر آ رہے تھے۔ کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ پھر بولا، یہ سب میرے ساتھ ہی ہوا، یا دوسروں سے بھی ایسی ہی گزرتی ہوگی؟ افسوس مجھے اس کا تجربہ نہیں۔ ہمبا تو بھی عشق کر کے دیکھ، پھر تو مجھ سے سب کچھ بتا سکے گا۔ میں ہمبا کے لہجے میں مایوسی بھر آئی۔ ہاں کیوں؟ کیا میری صورت اس قابل ہے؟ عشق کیا صورت دیکھ کر کیا جاتا ہے؟ ارے بیوقوف، جس طرح تو پہلے عورتوں کو دیکھ کر آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیتا تھا، اس طرح مرد مجھے دیکھ کر آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیتے ہیں، پھر بھلا کوئی لڑکی مجھے برداشت کر سکتی ہے؟ ہمبا نے ہنس کر کہا۔ لیکن اروکا نے اس کی ہنسی میں ہزار آنسو ٹپکتے محسوس کیے تھے۔ کاش، وہ آہستہ سے بولا، تو خوش ہے اروکا؟ پتہ نہیں۔ کیا مطلب؟ پتہ نہیں میں خوش ہوں یا غمزدہ۔ غم صرف اس کے جانے سے ہوا تھا۔ ہاں، دل نہیں چاہتا کہ وہ جائے۔ ایک دن ایسا ضرور ہوگا، وہ پھر نہیں جائے گی، ہمبا نے کہا۔ اب زندگی اس دن کے انتظار میں کٹے گی ہمبا، اروکا افسردگی سے بولا۔ ایک واقعہ ہوا اروکا، ہمبا کو یاد آ گیا۔ کیا؟ کوئی چھپ کر تم دونوں کو دیکھ رہا تھا؟ کب؟ جب تم باتیں کر رہے تھے۔ کون تھا؟ کہاں تھا؟ اروکا حیرت سے بولا، اور ہمبا نے اسے چور کی تفصیل بتائی۔ کون ہو سکتا تھا؟ تو اس نے اسے روکا کیوں نہیں؟ کیا تو نے ساگی کو میرے بارے میں بتا دیا تھا؟ یا تو نے اسے کہہ دیا تھا کہ میں درخت پر ہوں؟ نہیں، پھر میں درخت سے نیچے کیسے اترتا؟ ساگی کو پتہ چل جاتا اور وہ مجھ سے بددل ہو جاتی۔ مگر وہ کون تھا؟ پتہ چل جائے گا تو فکر نہ کر، جو بھی ہوگا تجھے ہمبا کی زندگی میں نقصان نہیں پہنچا سکے گا، ہمبا نے محبت بھرے لہجے میں کہا۔ نگارا گھوڑوں کا سمگلر تھا، اس کا باپ بھی یہی کام کرتا تھا۔ دور دراز کے جنگلوں سے گھوڑے پکڑتا، انہیں سدھاتا اور پھر فروخت کرنا اس کا کام تھا۔ قبیلے میں جس شے کو دولت کہا جاتا تھا وہ اس کے پاس تھی، پھلوں کے ڈھیر، جانوروں کی کھالیں اور جلانے والی لکڑیاں۔ بس ایک شے اس کے پاس نہیں تھی، کوئی بیٹا۔ کووال نے اسے بیٹا جن کر نہیں دیا تھا، اور اس طرح اس پر حاوی رہی کہ اسے دوسری عورت کی طرف رجوع نہ ہونے دیا۔ اپنی مرضی سے وہ بیٹیوں پر بیٹیاں جنم دیتی رہی۔ کھیل ابتدائی میں بگڑ گیا تھا۔ نگارا کے ہاں 10 سال اولاد نہ پیدا ہوئی، تب اس نے معبد جا کر عبادت کی اور گدھ سے وعدہ کیا کہ اس کی پہلی اولاد معبد کی خادم ہوگی اور 19 سال تک اس کی پرورش کر کے وہ اسے اس کے حوالے کر دے گا۔ تب ساگی پیدا ہوئی اور پھر بے شمار۔ کووال ہر بار اس سے کہتی کہ اس بار وہ بیٹا پیدا کرے گی، لیکن ہر بار جھوٹ بولتی رہی۔ پھر نگارا ہی پست ہو گیا اور یہ سلسلہ بند ہو گیا۔ اب وہ بہت سی بیٹیوں کا باپ تھا اور اس لحاظ سے سب سے بدقسمت شخص، جسے اپنے تمام کام خود ہی کرنے پڑتے تھے۔ اس وقت بھی اپنے گھوڑوں کی سائبان میں گھوڑوں کی نگہبانی کر رہا تھا کہ جوہان اس کے پاس پہنچ گیا۔ جوہان ایک دراز قامت نوجوان تھا، سخت کینہ پرور اور دوسروں سے الگ تھلگ رہنے والا۔ وہ خود بھی ایک صاحب حیثیت نوجوان تھا اور ساگی کو پسند کرتا تھا۔ اس نے ایک بار نگارا سے کہا تھا، بزرگ نگارا، تو جانتا ہے میرے ماں باپ مر چکے ہیں۔ ہاں جوان، مجھے معلوم ہے، میں بالکل تنہا ہوں، بے شک، اور تو جانتا ہے کہ بے حیثیت بھی نہیں ہوں۔ میرے باغوں میں بہت سے پھل پیدا ہوتے ہیں۔ جو باتیں میں جانتا ہوں وہ مجھے کیوں بتا رہا ہے؟ اس لیے کہ جو میرے پاس نہیں ہے میں تجھ سے مانگنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھا نہیں؟ اب میں جوان ہوں اور مجھے بیوی کی ضرورت ہے، یقیناً، اس کے لیے میں تجھ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں۔ کیا کہنا چاہتا ہے؟ ساگی کو اگر میری بیوی بنا دے تو میں تیرا احسان مانوں گا، جوان نے کہا، اور نگارا اسے افسوس بھری نظر سے دیکھنے لگا۔ پھر بولا، افسوس تم نے وہ کہا جو میں نہیں کر سکتا۔ کیا مطلب؟ ہو سکتا ہے تجھے ساگی کی حقیقت معلوم نہ ہو۔ کیا حقیقت ہے اس کی؟ وہ تو معبد کی پجارن ہے، گدھ کی ملکیت ہے۔ آہ نہیں، یہ مجھے معلوم نہیں تھا۔ یہ حقیقت ہے جوان۔ نگارا نے اسے حقیقت بتائی۔ جوان کچھ دیر بیٹھا رہا، پھر بولا، یہ بات مقدس پجاری کو معلوم ہے، روحانی باپ سب کچھ جانتا ہے، مگر ہمیں کچھ کرنا ہوگا نگارا۔ جوان نے افسردگی سے کہا، کیا کر سکتے ہیں بھلا؟ اس بات کو چھپا لو۔ بیوقوفی کی بات کر رہے ہو؟ کیا اس کے بعد میں نحوستوں کی بارش سے بچ سکتا ہوں؟ پھر مجھے ایسا کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ کیا اس کے بعد میں نحوستوں کی بارش سے بچ سکتا ہوں؟ پھر مجھے ایسا کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ مگر مجھے ضرورت ہے۔ کیا ضرورت ہے تجھے؟ میں ہر قیمت پر ساگی کو حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ تب پھر ایک کام کر۔ ہاں بولو۔
माबद जाकर बड़े पुजारी के सामने माबद के कानून को ललकार दो। कह दे कि सागी पुजारा नहीं बनने देगा, वहां से जो फैसला होगा मुझे मंजूर होगा। आह, ये कैसे मुमकिन है? तो फिर मुझे मुसीबत में क्यों फंसा रहा है? जवान मायूस हो गया। शोख रंग और खूबसूरत सागी से बहुत पसंद थी। वो इसे हासिल करने की हसरत में बैठा रहा, लेकिन आज आज इसने जो कुछ देखा था इसने इसके वजूद में आग लगा दी थी। सागी ने अरूका से मुलाकात की थी। दोनों तन्हा थे और दोनों ही की आंखों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत के जज्बात थे। वो इनकी बातें तो नहीं सुन सका, लेकिन अंदाजे से सब पता चल गया। वापसी पर वो बुरी तरह झुलस रहा था। वो उससे फैसले कर रहा था। दूसरे दिन वो अरूका के पीछे लगा रहा, दूर से इसका जायजा लेता रहा। फिर शाम ढले अरूका बदसूरत हम्बा के साथ उसी समय चल पड़ा और वहां सागी ने अरूका के साथ काफी वक्त गुजारा। तीसरे और चौथे दिन भी अरूका और सागी इसी जगह मिले तो जुहान ने मायने खेज अंदाज में गर्दन हिलाई। फिर वो निगारा के घोड़ा घर पहुंच गया। निगारा हस्बे मामूल यहाँ मौजूद था। इसे देखकर निगारा ने गर्दन हिलाई और अखलाक से बोला, तेरा क्या हाल है जुहान? बेहतर है, अब किसी लड़की से शादी कर ले और अपना घर बसा ले। इसके लिए मैंने तुझसे बात की थी निगारा। वो खन्नास तेरे दिमाग से भी नहीं निकला? सागी की उम्र क्या होगी निगारा? 19 साल की होने वाली है। इसके बाद क्या होगा? इसे माबद पहुंचा दिया जाएगा, तब वो पुजारन बन जाएगी। हाँ, वो लोगों के रूहानी इलाज करेगी। क्या बेकार बातें कर रहा है? तुझे बताना चाहता हूँ, वो इन दिनों अरूका का रूहानी इलाज कर रही है और तेरी हकीकत खुलकर सामने आ रही है। शायद तो इस बात से मुतासिर हो गया कि अरूका वादी गिरिया गया पहुंच गया और वहां से जर्द पत्थरों के ढेर ले आया है। मेरे हाथ में गंडासा देख रहा है। इन बूढ़ी हड्डियों में इतनी जान बाकी है कि तेरी गर्दन उड़ा दे। गैरत आई निगारा? देख जुहान, यहाँ से चला जा। क्या तू देखता है कि शाम ढले तेरी बेटी कहाँ जाती है? जुहान, निगारा गरजा। मुमकिन है तुझे मालूम ना हो, लेकिन मैं चोट खाया हुआ हूँ। जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो सच है। दोनों तन्हाई में मिलते हैं और बदसूरत हम्बा इनका रखवाला होता है। साबित कर सकेगा? इसीलिए आया हूँ, जुहान ने कहा। मेरे साथ चलना होगा, तेरी रहनुमाई मैं ही करूँगा। और शाम से पहले निगारा जुहान के हमरा चल पड़ा। जुहान ने बेहतर पनागा तलाश कर ली थी। दोनों छुप गए। जुहान के दिल में खलबली मची हुई थी कि कहीं यूं ना हो कि वो आज ना आए। लेकिन फिर उन्होंने सागी को देखा। वो इटराती चली आ रही थी। फिर वो एक जगह बैठकर अरूका के इंतजार करने लगी। अरूका ने भी आने में देर नहीं लगाई। हम्बा दूर रुक गया था। दोनों एक जगह बैठकर बातें करने लगे। जुहान ने कहा, मेरी बात की तस्दीक हो गई? हाँ, निगारा आहिस्ता से बोला। अब क्या करोगे? मैं सोच रहा हूँ, मुझे इजाज़त दो। क्यों, तू क्यों जा रहा है? तुम कहते हो सागी माबद की मलकियत है। हाँ, ऐसा ही है। तो फिर मैं सामने आकर क्या करूँ? हम्बा इसका साथी है और मैं इस काले भूत से कौन दुश्मनी लेना पसंद करेगा, वो भी एक बेमकसद काम के लिए। हाँ, अगर तुम वादा करोगे सागी को मेरी बना दोगे, मैं सामने आने के लिए तैयार हूँ। तू जा। जुहान, तेरा शुक्रिया कि तूने मुझे सब कुछ बता दिया। मेरा नाम ना लेना। नहीं लूँगा, वादा करता हूँ, निगारा ने कहा। और जुहान चुपके से वहाँ से खिसक गया। लेकिन वो देखना चाहता था कि आगे क्या होता है, इसलिए एक जगह छुप गया। सागिर उनका बैठे बातें करते रहे। निगारा अचानक नमदार हुआ और इस तरह इनके सामने पहुंचा के वो लोग संभल भी ना सके। निगारा को देखकर दोनों के चेहरे फक होने लगे। निगारा खामोश इसके सामने जा खड़ा हुआ। दूर मौजूद हम्बा संभल गया और अपनी जगह तब्दील करने लगा ताकि अगर कोई खास वाक़या हो तो मुदाखलत कर सके। तब अचानक निगारा ने इसे आवाज़ दी, तू भी करीब आजा बदशक्ल जानवर, ताकि मैं जो कुछ कहूँ तेरी मौजूदगी में कहूँ। आजा, अब छुपने से कोई फायदा नहीं। निगारा की बात सुनकर हम्बा सामने आ गया। निगारा ने कहा, सागी मेरी पहली औलाद है और माबद के लिए वक्फ है। ठीक है निगारा, हम्बा ने कहा। ये बात क्या अरूका को मालूम थी? हाँ, हम जानते हैं। फिर ये तन्हाइयों में क्यों मिलते हैं? इसलिए कि एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। लेकिन इस मोहब्बत का फ़ायदा इन्हें यकजा होना है, माबद के कानून से बगावत। यही फैसला किया हमने। तुम फैसला करने वाले कौन होते हो? सागी भी इसके लिए तैयार है। सागी, निगारा ने बेटी को देखा और सागी ने गर्दन झुकाई। फिर आहिस्ता से बोली, हाँ मेरे बाप, मैं भी यही चाहती हूँ। क्या कभी ऐसा हुआ है? निगारा गर्ज कर बोला, अब होने जा रहा है। टारी वैगा में एक नई दास्तान का आगाज जरूर होगा। ऐसा कभी नहीं होगा। तुम लोग अकेले ही बर्बाद नहीं होगे, हम भी नहुसत का शिकार होंगे। ये ख्याल दिल से निकाल दो। मैं सब्र से काम ले रहा हूँ इसलिए कि तुम बच्चे हो, दीवाने और कम अक्ल हो, वरना ये फैसला मैं यही भी कर सकता था। हम तेरा एहतराम करते निगारा, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। ये फैसला इनकी ख्वाहिश के मुताबिक होगा, हम्बा ने कहा। तू बहुत आगे निकल कर बोल रहा है हम्बा। बदशक्ल जानवर, खुद तो किसी काबिल नहीं, इन्हें क्यों बर्बाद कर रहा है? हम्बा मुस्कुराए बोला, बात ठीक कही तूने निगारा।
یہ بد شکل جانور کسی قابل نہیں، اس لیے اپنے دوست پر قربان ہونا چاہتا ہے۔ کیا کرے گا تو؟ ضرورت پیش آئی تو معبد کے قانون سے بغاوت کروں گا، معبد کے عتاب اٹھاؤں گا اور ان دونوں کی محبت کو کامیاب کروں گا۔ ہمبا نے کہا، یہ کام اسے کرنا ہے۔ نگارا نے اروکا کی طرف اشارہ کیا، یہ فیصلہ ہم پر چھوڑ دو۔ ساگی تو کیوں نہیں بولتی؟ میرے باپ، ایک سوال کرنا چاہتی ہوں میں تجھ سے۔ میں اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوئی، مطلب میرا اپنا فیصلہ وہ نہیں جو تیرا ہے۔ میں معبد کی پجاری نہیں بننا چاہتی، میں اروکا کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی خواہش مند ہوں۔ یہ ممکن نہیں، وہ بھی ممکن نہیں، لیکن ایک بات ممکن ہے۔ کیا؟ مجھے پجارن بننے کے لیے مجبور کیا تو میں دشمنی کے پہاڑ پر چڑھ کر نیچے کود جاؤں گی۔ یہ تیرا مقدر ہے، نگارا نے کہا۔ یہ تو پجارن بن کر جی لے تو بہتر ہوگا میرے لیے۔ کیا ہمیں یہی کرنا ہے اروکا؟ کیا کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ دشمنی کے پہاڑ سے کودتے وقت ساگی تنہا نہ ہوگی نگارا، میں اس کے ساتھ ہوں گا۔ میری اور بھی بیٹیاں ہیں، میں یہ سب کچھ نہیں چاہتا جس کے لیے تم مجھے مجبور کر رہے ہو۔ ٹھیک ہے، میں چلتا ہوں، اب اور کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ساگی نے نگارا کے ساتھ قدم نہیں بڑھائے، وہ تینوں وہیں کھڑے رہ گئے۔ ہمبا نے کہا، ضرور کوئی چور تھا جس نے یہاں تک نگارا کی رہنمائی کی تھی۔ یہ تو ہونا ہی تھا ہمبا، خاموشی تو یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا۔ مگر اب کیا ہوگا؟ اروکا نے کہا، جدوجہد، اب واپس چلو اور کل سے تم یہاں نہیں آؤ گے۔ ہمیں دیکھنا کہ اب حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ نگارا دھوا کے کرال میں داخل ہو گیا، وہاں سے وہ سیدھا دھوا کے پاس آیا، دھوے سے دیکھ کر کہا، آہ نگارا، گھوڑوں کے سوداگر، خیریت؟ کیا تجھے زرد پتیاں درکار ہیں؟ میرے پاس اتنی دولت ہے دھوا کے، میں زرد پتیاں خرید سکتا ہوں۔ تیرے پاس کیا ہے؟ زرد پتیاں، دھوا نے ہنس کر کہا، بالآخر یہ ختم ہو جائیں گی۔ اروکا وادی گریا کا راستہ جان چکا ہے، اس بار وہ اس سے زیادہ پتیاں لا سکتا ہے، اور اروکا بھی۔ نگارا نے کہا تو دھوا طرف گیا، پھر غضبناک لہجے میں بولا، نگارا، منحوس بات منہ سے نہ نکال۔ نہیں نکالنا چاہتا، مگر کیا کروں؟ اروکا موت کی طرف بڑھ رہا ہے، اسے روک لو، مجھے تیرا پوتا ضائع ہونے کا افسوس ہوگا۔ نگارا نے کہا، تو کہنا کیا چاہتا ہے؟ دھوا نے کہا، اور نگارا نے اسے پوری کہانی سنا دی۔ دھوا سر پکڑ کر بیٹھ گیا، بہت دیر تک اسی طرح بیٹھا رہا۔ اس نے کہا، تو جا نگارا، اور اس وقت تک خاموشی اختیار کر جب تک میں مایوس نہ ہو جاؤں، اس کے بعد سب کچھ تجھ پر منحصر ہے۔